बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि ऊपर से लेकर नीचे तक सारे लोग इमरान खान को इस वक्त धोखा दे रहे हैं। इमरान खान को 772 दिन से ज़ायद हो गए अडयाला जेल के अंदर एक नाहक कैद काटते हुए। पाकिस्तान में किसी अदालत ने दरवाज़ा खोलकर इमरान खान को इंसाफ मुहैया नहीं किया। आज आखिरकार इमरान खान को उन लोगों से जिनसे आपको इंसाफ की उम्मीद नहीं है, ख़त लिखकर उन्हें जगाना पड़ा कि दरवाज़ा खोलो और पाकिस्तान में पाकिस्तान की जमहूरियत को इंसाफ दे सको। आज का ये ख़त जो इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को लिखा है, इसका जवाब आ गया है और 24 घंटे की मोहलत मांगी गई है। क्या ये सब कुछ दिखावा है और क्या मकासद पाकिस्तान की अदालत से इस्टेब्लिशमेंट हासिल करना चाहती है, इसकी तफसील व्यूअर्स में आपके सामने रखूंगा। और फिर इमरान खान के ट्विटर अकाउंट को बंद करने की बात की जा रही है। रियासत क्या ऐसा कर सकती है और क्या पाकिस्तान में इस पर पाबंदी, और फिर दूसरी तरफ जो ट्विटर की एडमिनिस्ट्रेशन है उनको राब्ता करके रोका जाएगा, इसका भी एक जायजा रखेंगे आपके सामने। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आखिरकार बुशरा बीबी और इमरान खान के केस को फिक्स कर दिया है। समाअत होने जा रही है। ये केस कौन सा है और क्या इमरान खान को इंसाफ मिलेगा, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और फिर व्यूअर्स, तुलबा सड़कों पर हैं, बाहर निकलने की आखिरकार वजह क्या बनी, और फिर शहबाज शरीफ साहब लंदन आ गए हैं और यहाँ पर वो क्या करेंगे, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को इमरान खान ने खत लिखा और इस खत में अपने और ख़ानदान पर होने वाले जुल्म और फस्तायत का ये जो माहौल पाकिस्तान में इस वक्त जारी है, इसकी निशानदही की और कुछ सवालात चीफ जस्टिस की रूह को और ज़मीर को झंझोड़ने के लिए इमरान खान ने इस खत के ज़रिए उनके सामने रखे। खान साहब ये कहते हैं कि अपने हल्फ की पासदारी करें या अफरीदी साहब, ताकि आवाम को मालूम हो कि सुप्रीम कोर्ट इंसाफ का आखिरी ठिकाना है। आपको सुप्रीम कोर्ट से सिर्फ 31 किलोमीटर की दूरी से खत लिख रहा हूं, जहां के दरवाजे मुझ पर और मेरी अहलिया पर पिछले 772 दिन से बंद हैं। मेरी अहलिया बुशरा बीबी निहायत सब्र और तहम्मुल से गैर इंसानी और जुल्म और जिल्लत अमेज सलूक बर्दाश्त कर रही हैं। कानून खवातीन को जमानत के लिए खुसूसी रियायत देता है, लेकिन बुशरा बीबी के केस में यह असूल मुअत्तल कर दिया गया। आपने कुछ लोगों की अना को तस्कीन भी तो पहुंचानी है और इसलिए बुशरा बीबी को जेल के अंदर रखा गया और पहले उनकी रिहाई होती है और रिहाई के बाद उनको दोबारा एक सज़ा सुनाकर जेल में इमरान खान के साथ रखा गया। और फिर हर पहलू से बुशरा बीबी की रिहाई, उनका बाहर निकलना, उनका जेल में जाना, इसके ऊपर एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई और बुशरा बीबी को इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए भी इनकी एक हिकमत अमली थी जो बज़ाहिर कामयाब नहीं हो सकी। और वैसे इसमें जो दूसरी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आज अलीमा बीबी जब चैम्बर की तरफ जा रही थी तो उन्हें मुहाफिजों ने रोक लिया और उन्हें कहा कि आप इस तरह चीफ जस्टिस से मिल नहीं सकती। आमतौर पर अगर आप चीफ जस्टिस से दरख्वास्त करें, किसी भी केस के हवाले से कोई आम साहिल उनसे मिलना चाहता है तो इजाज़त दे दी जाती है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ जो पाकिस्तान में सियासतदान हैं या वो चैम्बर जो पाकिस्तान में सियासतदानों के ज़रिए चलाए जाते हैं, सिर्फ उनको चीफ जस्टिस या किसी भी जज के चैम्बर में जाने की इजाज़त मिलती है। तो उन्हें रोक लिया गया। उन्होंने कहा जी कि या तो आप रजिस्ट्रार ऑफिस की हमें इजाज़त दिखाएं और आप आगे नहीं जा सकते। अलबत्ता जो लतीफ़ खोसा साहब है उनको इजाज़त मिल गई और वो चीफ जस्टिस के सामने बैठे और उन्होंने इमरान खान की जो सज़ाएँ हैं, जेल में जो हालात हैं, इसके हवाले से मुकम्मल उन्हें ब्रीफ किया। अब सवाल दोस्तों यहाँ पर ये बनता है कि ये कैसे मुमकिन है कि मुल्क का चीफ जस्टिस अखबार नहीं पढ़ता, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर जो उस पर तनकीद होती है ये तनकीद सुनता नहीं है। ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान की पूरी जो ब्यूरोक्रेसी है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की हुकूमत, जिन्होंने आइन का हुलिया बिगाड़ दिया और जिस शख्स के लिए ये सब कुछ किया उसका हाल अहवाल चीफ जस्टिस को मालूम ना हो। तो खोसा साहब जाकर उन्हें मुकम्मल तफसीलात से आगाह करते हैं। तो फिर उन्होंने कहा कि मुझे आप 24 घंटे दे दें, मैं इसका ज़रूर आपको जवाब दूंगा। अब इन्होंने जवाब क्या देना है? पिछले 772 दिनों में, 2 बरस में हमने क्या देखा? पाकिस्तान में आइन को मुअत्तल कर दिया गया। पाकिस्तान में अदालतें इस वक्त कैंगरू कोर्ट से भी अगली कोई चीज़ बन चुकी हैं, जहां पर सिर्फ और सिर्फ आपको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ से चूज़ किए जजेस जो हैं वो उनकी खिदमत करते हुए नजर आएंगे। और फिर से जो अलीमा खान ने इस लेटर को रिसीव करवाने के बाद पाकिस्तान की आवाम को जो पैगाम दिया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वो क्या था? अलीमा खान ये कहती हैं कि ये लोग खौफजदा हैं। 80% लोग एक तरफ खड़े हैं। इमरान खान ने जो पेशन गोई की है, आप हालात को चैलेंज ना करें, इंसाफ फराहम करना शुरू करें। इंशाल्लाह
حالات اس طرف پھر نہیں جائیں گے. پاکستان کے اندر لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا تو پھر آپ کے پاس آپشنز بڑے محدود ہو جاتے ہیں. لوگ قانون کو ہاتھ میں کیوں لیتے ہیں؟ جب اپنے ارد گرد ناانصافیاں دیکھتے ہیں تو پھر آخرکار آپ کے پاس جو حل ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ خود انصاف کرنے کے لیے میدان میں آ جاتے ہیں. تو یہی وہ وارننگ ہے جو خان صاحب بار بار پاکستان میں اس حکومت کو اور اس حکومت کو لانے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو دے رہے ہیں. علیمہ بی بی یہ بھی کہتی ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ وہ اور بشرا بی بی فرعونیت اور یزیدیت کے سامنے کبھی سر نہیں جھکائیں گے. یہ جان بوجھ کر عمران خان کے حوالے سے خطرناک خبریں پھیلاتے ہیں تاکہ پینک کریٹ ہو. پیر والے دن گواہ جھوٹے ثابت ہو گئے. جج بھی پریشان ہیں کہ ہم کس بات پر سزا دیں. جج ارجمند اگر سزا سناتا ہے تو یہ سزا اس کے ساتھ چلے گی. جو قرآن پر جھوٹے حلف اٹھا رہے ہیں ان لوگوں کو سزا کیوں نہیں دی جاتی اور جو بے گناہ ہیں انہیں سزائیں اس ملک کے اندر سنائی جا رہی ہیں. چیف جسٹس نے جی کل ان کو گارنٹی دے دی ہے اور 24 گھنٹے مانگ لی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ میں آپ کو اس کا جواب جو ہے وہ ضرور دوں گا جو سوالات آپ کی طرف سے اٹھائے گئے. پاکستان کی عدالتیں دنیا کی کاپی کرتی ہیں. اچھا دیکھیں اس میں ایک ایگزامپل انہوں نے دی ہے برطانیہ کی. اگر یہاں پر کوئی چیف جسٹس یا کسی جج سے ملنا چاہے آپ ریکویسٹ ڈالیں تو ججز آپ کو ایکسیس دیتے ہیں. لیکن پاکستان میں جب عام آدمی کا اپنے جج صاحبان تک رابطہ نہیں ہے اور آپ ایکسیس نہیں ہے اور صرف مخصوص لوگوں کو، ایسا نہیں ہے کہ سارے نہیں مل سکتے، عام آدمی نہیں مل سکتا. ہاں اگر کوئی طاقتور ہو، کسی بار کونسل کا کوئی رکن ہو، پاکستان میں کسی جج کی فیملی سے کسی کا تعلق ہو، کوئی لا منسٹر ہو یا پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی نمائندہ، تو ان کے لیے چیمبر کبھی بند نہیں ہوتے. پاکستان میں عام آدمی کے لیے چیمبر بند ہیں. کبھی وقت تھا، یہ سنیں، چیف جسٹس سے لوگ ڈرتے تھے. چیف جسٹس کے پاس کون سی طاقت تھی؟ از خود نوٹس کی. آپ کو یہ معلوم تھا کہ اگر ہم نے پاکستان میں رول آف لا کے خلاف جا کر کوئی قانون پاس کیا، عام آدمی کے خلاف، اس کے حقوق کے خلاف ہم نے کوئی قانون لے کر آئے تو ایک چیف جسٹس بیٹھا ہوا ہے، وہ ہمیں بلا کر نہ صرف اسے کالعدم قرار دے گا بلکہ ہمارے خلاف کارروائی کا حکم بھی دیا جا سکتا ہے. پاکستان میں ان لوگوں نے کیا کیا جی؟ یہ سارے اختیارات چھین کر پاکستان کی ایگزیکٹو کو دے دیے. اب ججز کی مراعات، ان کی پینشن، اس کے ساتھ ساتھ ان کی تنخواہیں اور جو گاڑیاں، پیٹرول، گھر، بلب، جو کچھ بھی ہے وہ ایگزیکٹو کے ہاتھ میں. وہ کیا کر رہے ہیں جی کہ وہ کچھ لوگوں کو، 8-10 لوگ ہیں، ان کو نوازی جا رہے ہیں، تنخواہیں بڑھ رہی ہیں، ان کے گھر کے بلب بھی تبدیل ہو رہے ہیں، ان کے خانسامے، ان کے سیکیورٹی گارڈز، بیواؤں کو بھی. پھر چیف جسٹس کو ایک لکھنا پڑا کہ ہم نے بیواؤں کے حوالے سے محافظوں کی بات نہیں کی اور یہ سب کچھ مل رہا ہے. پھر آپ ان سے جو مرضی کروائیں. تو اس طرح پاکستان میں عدلیہ کے ہاتھ میں، ان کا لگانا، ان کا لانا، ان کو بٹھانا اور ان کو اٹھانا، سب کچھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے. اور یہی وہ نقطہ ہے جس پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کوشش کر رہی ہے. سر مار پتہ ہی کہاں سے کھاتے ہیں؟ یہ خط لکھنا، جانا آنا سب کچھ ٹھیک ہے. پاکستان تحریک انصاف کی جو ساری قیادت ہے نا، یہ کمپرومائز ہے. یہ اڈیالہ کے باہر جا کر اسمبلیاں لگاتے. آج ان کو یاد آ گیا نا جب پتا چلا کہ عمران خان نے تو جیل میں بیٹھ کر بھی اپنی ہر چیز کو کنٹرول کر لیا، اپنی جماعت کو، اپنی عوام کو، تو ہمیں کس نے پوچھنا ہے؟ تو پھر یہ بھاگے بھاگے گئے. علیمہ خان کے ساتھ تصویریں اتروا رہے ہیں، ویڈیوز بن رہی ہیں، جواب دیا جا رہا ہے کہ ہم سوشل میڈیا سے ڈرتے نہیں. ارے تم ڈرتے ہو، تمہاری اوقات یہ ہے کہ سوشل میڈیا نے تم پہ پریشر ڈالا اور تم بھاگے بھاگے چلے گئے. اب اس خبر یہ آ رہی ہے کہ سرفراز ڈوگر صاحب جو صرف 100 گز کے فاصلے پر ہائی کورٹ میں بیٹھے ہیں، وہ عمران خان کے کیسز نہیں لگا رہے تھے. اب وہاں سے جی پتہ یہ چلا ہے کہ انہوں نے کیس جو آپ کی بریت کا ہے اس میں بھی ایک فیصلہ دیا ہے اور درخواست جو ہے وہ لگا دی گئی ہے. تفصیلات کے مطابق کاز لسٹ آ گئی ہے جی. اور توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کرنے کی متفرق درخواستیں ان کو لگا دیا گیا ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس انعام امین منہاس متفرق درخواستوں پر سماعت کریں گے. اور جسٹس انعام امین منہاس نے 25 اپریل کو بھی جلد سماعت کی درخواستیں منظور کر کے کیس جلد مقرر کرنے کا آرڈر کیا تھا. لیکن حیران کن طور پر 5 ماہ گزر گئے ہیں لیکن یہ سماعت بھی جو ہے وہ شروع نہیں ہو سکی اور نہ ہی سے مقرر کیا گیا. ویسے آج ایک اور بھی انتہائی اہم نقطہ جو علیمہ خان کی جس کیس کے اندر ضمانت منظور ہوئی ہے اس میں مخالفین کی طرف سے پیش کیا گیا. میں ان کو مخالفین اور دشمن اس لیے کہتا ہوں کیونکہ یہ سارے دشمن ہیں. یہ جمہوریت کے دشمن جو عمران خان کا آج کی تاریخ میں 2025 میں ایز وی سپیک اور پچھلے 2 برس سے جو مخالف ہے وہ مخالف نہیں ہے سر، وہ دشمن ہے. وہ اس لیے دشمن ہے کیونکہ وہ پاکستان کے خلاف یہ سب کچھ لوگوں کے کہنے پر کر رہا ہے. ذرا ملاحظہ کریں، جیل میں جج نے جب سوال کیا کہ ان کے خلاف یعنی علیمہ بی بی کے خلاف آپ کے پاس کوئی ثبوت موجود ہے تو اس پر مخالفین کا کیا کہنا تھا، پروسیکیوشن نے کیا کہا.
अदालत ने प्रोसिक्यूशन से पूछा कि सबूत किधर हैं, लाएं सबूत, अलीमा खान की कौन सी ऐसी बात है जो कानून के खिलाफ थी। तो प्रोसिक्यूशन का इसमें जवाब कि अलीमा खान इमरान खान का पैगाम कौम तक पहुंचाती हैं। व्यूअर्स, ये जो पूरा गेम था ना, अब मेरा ख्याल है कि इसमें जितने किरदार आप डालकर इस स्टोरी को चलाना चाहते थे वो चल चुकी है और अब इसमें कुछ नहीं रहा। ये जो फिल्म हमें आप दिखा रहे थे कि इमरान खान का कम्युनिकेशन लिंक तोड़ा जाए, जेल में जो सहाफ़ी जाते हैं वो पैगाम बाहर ना लेकर आएँ, इमरान खान के हवाले से तरह तरह की अफवाहें गर्दिश करें, लेकिन इसमें आप कामयाब नहीं हो सके। एक ऐसी शख्सियत जिसके ऊपर पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के बाद यकीन करती है, वो खानदान के लोग थे, वो बहन थी। कुछ एक बात याद रखिएगा कि जब अलीमा खान बोल रही होती है ना, तो इस लहजे में अलीमा खान नहीं बोलती बल्कि इमरान खान बोल रहा होता है। पाकिस्तान की आवाम और पार्टी में जो लोग हैं ना, उन्हें तकलीफ क्या है, अलीमा बीवी पर, उनके बच्चों पर मुकदमा बनाने का मसला क्या है? वो ये मसला ये है कि ये कौम तक पैगाम क्यों पहुंचाती हैं, और ये आपकी रियासत अब इसके ऊपर इस बयान और इस ये जो कोशिश है हिकमत अमली इनकी, इस पर उन्होंने मोहर लगा दी अदालत में ये बयान देकर। तो पाकिस्तान के अंदर कुछ केसेस थोड़ा सा जिनको धक्का लगाया गया है, लेकिन ये सिर्फ एक सिर्फ दिखावा है। और 24 घंटों के बाद क्या होगा? क्या इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा? क्या इमरान खान के खिलाफ जितने भी झूठे मुकदमात हैं उनको एक ही झटके में उड़ा दिया जाएगा? क्या सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का फुल कोर्ट बैठकर 26वीं यानी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों की समाअत करेगा? जो सबसे बड़ा नुकता है, जो सबसे बड़ी अपनी अदालत की जो तकरीम और जिस तरह से हिफाजत जिस शख्स ने करनी थी वो खुद उसमें मिला हुआ है। तो क्या 24 घंटों के बाद ये सब कुछ होगा? सर, कुछ नहीं होगा। ये सिर्फ एक दिखावा है और ये पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान में लोगों को बताना चाहते हैं कि देखें, इमरान खान ने खत लिखा और हमने फौरी तौर पर इसका जवाब दे दिया। आज पाकिस्तान के अंदर एक जुमला मेरा रह गया था इमरान खान के खत के हवाले से, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। खान साहब ने जुल्फकार अली भुट्टो का हवाला दिया। वो क्या था कि जुल्फकार भुट्टो केस की तरह इंसाफ 44 साल बाद नहीं बल्कि वक्त पर मिलना चाहिए। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। और शायद ये जज हमारे जो है ना वो ये बात भूल जाते हैं। व्यूअर्स, मैं आपको ये खबर दूं कि इमरान खान और बुशरा बीबी की अलकादिर केस में सजा मुअत्तली की दरखास्त 25 सितंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। अब देखना ये होगा कि तोशाखाना 2 जिसको रोकने के लिए आइन के आर्टिकल 13 का हवाला दिया गया, इससे ये कॉन्फ्लिक्ट पाया जाता है, इस पर भी प्रोसीडिंग जो है वो कल के लिए मुकर्रर की गई है, फिक्स है। इस पर इमरान खान और उनके जो वकला हैं उनको इस तरह से इंसाफ मिलता है या नहीं मिलता। एक जुमला आज किसी केस के अंदर याहिया अफरीदी साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पिक एंड चूज नहीं होना चाहिए। अफरीदी साहब, आपके इर्द गिर्द जितने भी जजेस हैं ना, और इमरान खान के केसेस में खास तौर पर, वो पिक एंड चूज से ही काम ले रहे हैं। तो हैरानगी की बात है, एक ऐसा चीफ जस्टिस जिसने एक ऐसे निजाम की बुनियाद रख दी जहां पर जजेस की तैनाती से लेकर केसेस को लगाने ना लगाने, पसंद नापसंद, और फिर पाकिस्तान में लोगों को कमेटी से निकाल कर किसी और के हवाले उसकी सरबराही करना, सर ये सब पिक एंड चूज ही तो हो रहा है। जस्टिस सुमन को निकाल दिया, पिक एंड चूज। आप जिसकी बारी थी चीफ जस्टिस बनने की उसको ना बनाया, आपको ले आए, पिक एंड चूज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब को उस वक्त तक रखा जब तक आप चाहते थे, पिक एंड चूज। आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नीचे से एक जूनियर जज को ऊपर लाकर बिठाया, पिक एंड चूज। तो ये सब पूरा निजाम पिक एंड चूज पे चल रहा है। पाकिस्तान में चीफ जस्टिस हो, पाकिस्तान में कोई जज हो, पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट का कोई नुमाइंदा हो, पाकिस्तान में सहाफी हो, उन्हें भी पिक एंड चूज करके इस सिस्टम में इंजेक्ट किया जाता है। अब तो हमारा शहबाज शरीफ साहब जो है वज़ीर आज़म, वो भी पिक एंड चूज। तो ये पूरी ब्यूरोक्रेसी, हुकूमत, सब के सब जो है एक पिक एंड चूज के असूल पर इस वक्त बनी हुई है। तो आपने ठीक कहा, लेकिन इस पे अमल भी करना होता है, जो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में जजेस कभी भी नहीं करेंगे। मैं आपको ये भी खबर दूं कि राणा साहब इमरान खान के ट्विटर अकाउंट को बंद करने की ख्वाहिश रखते हैं। उन्होंने क्या कहा, पहले ये सुने। मीडिया अकाउंट जो है वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ, उनकी क़यादत के खिलाफ जहर उगलता है। वो हमारे शुहदा को जो है वो बुरा भला कहता है, उनको डिफेम करता है, वो दहशत गर्दों की सपोर्ट करता है, वो दहशत गर्दों के साथ जो हमारे जो है वो लोगों को बसों से उतार के जो है वो शनाख्ती कार्ड चेक करके गोलियां मारते हैं, जिनकी वजह से हम 12-12 जनाजे उठा रहे हैं, वो उनकी हमायत करता है। तो वो फिर क्यों नहीं हमें डिस्टर्ब करेगा? बिल्कुल हमें डिस्टर्ब करता है, और हम कोशिश करेंगे। हमें इस बात की जो है वो फ़िक्र है कि ऐसे लोगों को, ऐसे अकाउंट्स को जो है वो ना सिर्फ बंद करना चाहिए, बल्कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो
آئین اور قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے، ان کو سزا دینی چاہیے۔ سو عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ بند کرنے پر غور و خوض ہو رہا ہے؟ پچھلے کچھ دنوں میں عمران خان نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں باتیں کی۔ آج بھی کوئی ایک ایسی سنگل ٹویٹ آپ کو نہیں ملے گی، رانا صاحب جو ہیں وہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں، جس میں انہوں نے پاکستان میں کسی شہید کے خلاف بات کی ہو، تو یہ صرف ایک پروپیگنڈا ہے۔ خان صاحب بار بار پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کے بارے میں بات کرتے ہیں، مگر کبھی بھی انہوں نے شہداء کے بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ تو یہ ان کی خواہش کیوں ہے؟ پچھلے کچھ دنوں میں جو ٹویٹس ہوئی ہیں اس میں بہت زیادہ پرابلم کریٹ ہوئی، اور رانا صاحب جو باتیں کر رہے ہیں اوبیسلی یہ بھی ہینڈ پکڈ ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے، تو سر ایک اور پک اینڈ چوز، تو یہاں پر جو آپ کو سوٹ کرتا ہے، آپ تو ایون کہ بیانیے بھی پک اینڈ چوز سے اس ملک کے اندر حکومتیں چلا رہی ہیں۔ ووٹ کو عزت دو اس وقت تک تھا جب آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جنرل باجوہ سے اور فیض حمید سے اپنی مطلب کی باتیں جو ہیں وہ انہیں قائل نہیں کر سکے۔ جب قائل ہو گئی تو پھر آپ نے کہا کہ ووٹ کو نہیں، بوٹ کو عزت دو، تو پک اینڈ چوز، تو یہ پک اینڈ چوز کا کام ہے۔ آپ عمران خان کا اکاؤنٹ بند کریں، اس سے کیا ہوگا؟ 10,000 اکاؤنٹس مزید کھل جائیں گے، لوگ اس پر بات کریں گے۔ جس چیز کو اس ملک کے اندر جتنا آپ نے دبایا نا، وہ اتنا ہی انقلاب کی شکل بن گئی۔ عمران خان کی تصویر، عمران خان کو آپ دباتے ہیں، اب اس کی عمران خان کی تصویر بھولتی نہیں ہے، لیکن جب وہ باہر آئی تو اس نے ایک انقلاب برپا کر دیا۔ تو پاکستان میں حکومتیں سر اس قسم کی غلطیاں کرتی ہیں، کریں۔ آج یہ غلطی ایک اور عدالت سے بھی جی ہو گئی ہے، اور اب اسے بھی حکم نامے کی شکل دے دی گئی ہے۔ خان صاحب کی ویڈیو لنک کے اوپر انہوں نے 9 مئی کے جتنے بھی مقدمات ہیں اس میں آرڈر جاری کیے کہ ہم اب ویڈیو لنک پر انہیں بلائیں گے، چونکہ عمران خان سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، عمران خان سے وہاں پہ بیٹھ کے جو لوگ بات کرتے ہیں وہ باہر آ کر ایک بیانیہ بنتا ہے، تو لہٰذا روکیں۔ ویڈیو لنک پہ یہ ہوگا کہ خان صاحب کمرے میں بیٹھے ہوں گے، کیمرہ لگا ہوگا، اور جج جو ہے وہ صرف سوال جواب ہو سکیں گے، آڈیو میوٹ کر دیں تو عمران خان بات نہیں کر سکیں گے۔ لیکن دوسری طرف جو لوگ بیٹھے ہیں وہ اسے نوٹ کر کے اگر باہر لے کر جائیں گے تو ہم وہ راستہ ہی بند کر دیں۔ تو اب پتہ یہ چل رہا ہے جی کہ تمام لوگوں کو کیمرے، ویڈیو ڈیوائسز اور اس کے ساتھ ساتھ موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ حکم نامے کے مطابق ویڈیو لنک کی کارروائی میں کوئی بھی شخص ریکارڈنگ نہیں کر سکے گا، اور عدالت کے اندر موبائل فون یا دیگر ریکارڈنگ ڈیوائسز لے جانے پر پابندی ہوگی۔ یہ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کی طرف سے جی یہ حکم جو ہے وہ دیا گیا۔ آپ کو یہ خبر دیں کہ شہباز شریف صاحب جی لندن یاترا، اور یہ ایک لمبا ٹور ان کا ہو گیا، پہلے سعودی عرب اور پھر لندن اور پھر انہوں نے امریکہ جانا ہے۔ جنیوا میں یہ قیام کریں گے 2 گھنٹے، پھر وہاں سے پاکستان جانے کی بجائے لندن آ رہے ہیں۔ یہاں پہ 4 روزہ غالباً ان کا دورہ ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہاں پر اپنی جو پارٹی ہے، جو ان کے اپنے لوگ ہیں، ان کے لیے انہوں نے کوئی اہتمام کیا جی کسی ڈنر کا، اور اس میں یہ خطاب بھی کریں گے۔ اس کے بعد یہاں سے ان کا امریکہ جانے کا پلان ہے۔ اچھا، اب اس میں پتہ یہ چلا ہے کہ آپ کو کیمرہ لے جانے کی اجازت نہیں ہے، کوئی فون نہیں لے جا سکتا، کوئی کیمرہ لے نہیں جا سکتا، کوئی بات نہیں کرے گا۔ تو وہ لوگ جو باقی پاکستان میں جو کام کریں سیلاب کے حوالے سے، انہیں تانا دیتے ہیں کہ مخصوص لوگوں کو بلایا گیا۔ پہلے یہ تو بتا دیں کہ آپ کے ملک کا پرائم منسٹر اگر اس سے کسی نے سوال کرنا ہے، کوئی بات کرنی ہے، تو کیمرے لے جانے پر کیوں پابندی آپ نے لگائی؟ عمران خان کی بات باہر نہ آ جائے، پابندی لگا دو۔ شہباز شریف سے کوئی سوال نہ کر لے، پابندی لگا دو۔ تو سر یہ ایک ڈر کی حکومت ہے، یہ خوف کی حکومت ہے، اور ان کو بھی ڈر ہے، اور اس ڈر کو، خوف کو پاکستان میں بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں۔ میں آپ کو نا جاتے جاتے یہ خبر بھی دے دوں، یہ خبر ایک خان صاحب کے حوالے سے رہ گئی تھی کہ ایک جی توشہ خانہ 2 کیس کے اندر عمران خان کے سابق پرنسپل سیکرٹری انعام اللہ شاہ اور صہیب عباسی کے بیانات سامنے آئے ہیں جی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے صہیب عباسی پر جولی سیٹ کی قدر کم لگانے کے لیے دباؤ ڈالا تھا۔ انعام شاہ دباؤ پر سعودی ولی عہد کا بلغاری جولی سیٹ کم قیمت پر ظاہر کیا۔ اچھا، یہ 40-50 لاکھ کا جی ایک سیٹ ہے، اور اس کی قیمت غالباً 29 لاکھ سمتنگ لگائی گئی۔ آپ خود سے یہ فیصلہ کر لیں کہ عمران خان کے نام پر نا کوئی بھی شخص جا کر باہر کھڑا ہو جائے نا اور کہے کہ میرے پاکستان کو ضرورت ہے، پاکستان میں سیلاب کے متاثرین کو ہم نے کھانا پہنچانا ہے، اور صرف عمران خان کے نام سے لوگ پیسہ دے دیں گے۔ عمران خان کو 29 لاکھ، 40 لاکھ، 50 لاکھ، سر ان کی فگرز بھی جو ہے نا ان کی طرح، ان کے بیانی کی طرح ان میں وزن نہیں ہے، اور عمران خان پر اب یہ 40-50 لاکھ کا ایک مقدمہ بنا کر بشرا بی بی اور ان کو اندر رکھنے کی تیاری کی گئی ہے۔ اب ہوگا یہ کہ ادھر سے یہ سزا دیں گے، ادھر سے کیس سن لیا جائے گا، اور یہ دنیا کو بتائیں گے دیکھیں رول آف لا پاکستان میں انصاف جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جلدی جلدی ہم انصاف آپ کو جو ہے وہ عمران خان کی دہلیز تک جو ہے پہنچا رہے ہیں۔ پھر سے ایک تو چیئرمین پی ٹی اے کو بحال کر دیا گیا ہے، وہیں پہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے ریمارکس بہت ہی اہم تھے، اور انہوں نے اس نظام کو بے نقاب کیسے کیا۔ اپنے ایک جملے میں، اپنے ریمارکس میں لوگ کہہ رہے تھے جی کہ انصاف نہیں ملتا، تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا جی کہ عوام کے بنیادی حقوق تو چھوڑیں،
यहाँ पर जजेस को उनको ये हकूक नहीं मिल रहे। जो आम आदमी के साथ होता है वही जजेस के साथ हो रहा है। कोई इदारा इस काबिल नहीं रहा कि अपना काम कर सके। जो मुल्क में हो रहा है इस पर सिर्फ दुआ ही की जा सकती है। मुझे पाकिस्तान का कोई एक अदारा बताएं जो अपना काम हैंडल करने के काबिल हो। मुझे अदालतों समेत कोई एक अदारा बता दें वो काम कर रहे हैं जो उनको करना चाहिए। आपने मातहत अदालतों की हालत देखी, कोई इदारा इस काबिल नहीं रहा कि अपना काम कर सके और किसी को एहसास ही नहीं कि 24 करोड़ आवाम किस तरह ज़िंदगी गुजार हैं। सर ज़िंदगी कौन सी, ज़िंदगी कहते किसे हैं? यहाँ पर तो लोग कीड़े मकोड़े हैं। आम आदमी के लिए कानून नहीं है। आम आदमी 30-30 बरस तक इंसाफ के लिए इंतज़ार करता है, लेकिन यहाँ पर अगर आपके जिस्म के ऊपर खाकी वर्दी होगी ना तो आपको अगले दिन ही इंसाफ दे दिया जाएगा, उसी लम्हे इंसाफ दे दिया जाएगा, या फिर आप उनके हाथ पर बैत कर लें। लोगों के 30-30 बरस के बाद केसेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुँचते हैं। यहाँ पर एक जनरल को, रिटायर्ड जनरल को हटाया गया तो उसके दिफा में लोग मैदान में आ गए, 2 जजेस बैठते हैं और उसको बहाल कर देते हैं। तो ये पाकिस्तान में ब्रांड ऑफ डेमोक्रेसी है जिसके फ़ज़ाइल ख्वाजा साहब ने हमें बताए और पाकिस्तान की आवाम तक ये पहुँच रहे हैं। अभी भी वापस लौट जाने का वक्त है। इमरान खान बार बार ये कहते हैं कि फ़ैसले कानून और आइन के मुताबिक होने चाहिए। अगर नहीं करेंगे तो देखें, जिस शख्स के लिए पूरा निज़ाम आपने तब्दील कर दिया वो ये कहता है कि पिक एंड चूज़ नहीं होना चाहिए, 24 घंटे में आपको मैं जवाब दूंगा। ये सिर्फ एक तमाशा है और इस तमाशे में ये तमाम जजेस जो हैं मिलकर काम करें। अगर सिर्फ एक हथियार होता ना चीफ जस्टिस के पास आज खुद नोटिस का, तो आज ये हालात ना होते और वहाँ पर कोई जस्टिस मंसूर जैसा जज बैठा होता तो आज पाकिस्तान के हालात मुख्तलिफ होते। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।